अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ शारिक मकबूल एंड यू आर वाचिंग ऑपरेशन तज्जिया। नाज़रीन, आज 11 मार्च 2023 है और सैटरडे का दिन हो चुका है। नाज़रीन, आपको पता है कि जिस तरह का इस वक्त इंसाफ का मयार पाकिस्तान में चल रहा है, समझ में नहीं आता कि सेम गलती पर किसी को कुछ न कहा जाए और किसी के ऊपर पहाड़ तोड़ दिए जाएं जुल्मों के और अजाब के। इसी को लेकर शहबाज गिल साहब ने एक शिकवा किया है। आपके साथ इस वीडियो में वो शिकवा शेयर करेंगे और साथ में ही शेयर करेंगे कुछ और बयानात, जिनमें कि इमरान खान के बयानात हैं और बलूचिस्तान हाई कोर्ट का कुछ फैसला भी है। तो नाज़रीन, वीडियो का सिलसिला शुरू करते हुए मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने एक बयान दिया है कि कोई भी फौजी पाबंद नहीं है कि गैर कानूनी अहकामात को माने। तो उसके रद्द अमल में शहबाज गिल साहब फरमाते हैं, यही बात जब मैंने की थी तो गद्दारी का पर्चा दर्ज कर दिया। देखते हैं इस बार भी रियासत वैसा ही जवाब देती है या नहीं। आपको क्या लगता है कि क्या इस्टेब्लिशमेंट या स्टेट, हम बोले रियासत, वैसा ही रेस्पॉन्स करेगी जैसा कि शहबाज गिल की बात को रेस्पॉन्स किया गया था? अगर आप इन दोनों बयानों को गौर से देखें तो दोनों बयानात तकरीबन सेम है, यानी वर्ड बाय वर्ड सेम है। और उसके बावजूद देखें कि किसी पर कितना बड़ा अजाब हुआ, कि कितने पर्चे और उसके बाद कितना तशद्दुद और ये वो। और उसके बाद अगर हम देखते हैं सेम बयान ख्वाजा आसिफ साहब ने दिया है तो उस पर कुछ भी अभी तक एक्शन नहीं लिया गया है। मुझे इसी पे याद आया कि मुबश्शिर लुकमान साहब ने उस वक्त बयान दिया था जब शहबाज गिल साहब को अरेस्ट कर लिया गया था सुबह के टाइम। तो उन्होंने कहा था कि रात को इनको घर में कैसे बैठने दिया, इतना मकसद कि गलत किस्म का बयान दे दिया है और इनको घर कैसे छोड़ दिया। और बहुत अच्छा हुआ कि इनके साथ ऐसा हुआ। अब उनका बयान क्यों नहीं आ रहा और किसी भी तरह, क्योंकि ये लोग बेसिकली किसी वक्त में सहाफ़ी हुआ करते थे, या यूं कहा जाए कि सहाफ़त का लिबादा ओढ़े हुआ करते थे, क्योंकि उस वक्त भी इनके बहुत से ऐसी चीज़ें पकड़ी गई थी जो कि सिर्फ फिक्सिंग के हवाले से होती हैं कि इंटरव्यू में ये सवाल करना है, ये नहीं करना, इनके इमेज को उभारना है, इनको कहीं पे भी काउंटर नहीं करना, इनको कहीं पे भी रोकना नहीं है। इस तरह के अहकामात मान के ये लोग सहाफ़त किया करते थे, लेकिन अब तो ये खुल के सामने आ गए हैं। इसी पे याद आया कि कल इनका एक व्लॉग आया था मुबश्शिर लुकमान का, जिसमें कि उन्होंने बड़ी बदतमीज़ी वाली ज़बान यूज़ की है इमरान खान के हवाले से, जिस पे मैं काउंटर करना चाहता था इनके साथ। मकसद कुछ तमीज़ होती है, यानी अब उसको देख लेंगे, तुम्हें कोई कंधे पे उठाने वाला नहीं होगा, तुम्हें कोई कंधा देने वाला नहीं होगा, तू तो अब मच्छ जेल में रातें गुजारेगा। यानी कोई तमीज़, कोई तरीका होता है। आखिर इतनी क्या खुन्नस है, आप कितना अपने ऊपर पर्सनल ले लिया है। मैं इसीलिए हमेशा मिसाल नहीं दिया करता हूँ कि मुबश्शिर लुकमान की मिसाल एक दुखी औरत की तरह है जो कि हमेशा अपने दरवाजे पे या गली के नुक्कड़ पे आके सब लोगों को बद्दुआएं और दुहाइयाँ देती रहती है। इस वक्त अगर मुबश्शिर लुकमान की हालत देखी जाए तो उस औरत से कम नहीं है। यानी मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि कुछ भी हो, खिलाफ हम भी बात करते हैं। हम मकसद है कि स्पेशली पीडीएम के खिलाफ या हुकूमत या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ बात करते हैं, लेकिन कुछ तमीज़ में रहकर और हकाइक के ऊपर बात करते हैं, ख्वाहिशात के ऊपर नहीं। लेकिन लुकमान साहब अब सिर्फ और सिर्फ ख्वाहिशात के ऊपर बात करते हैं, और ख्वाहिशात की शिद्दत जब बढ़ जाए तो मैंने आपको पहले भी एक दफ़ा बताया था कि वो भी एक तरह का पागलपन होता है। यानी उस बंदे को तो फिर पागल खाने में दाखिल करवाना चाहिए। अपने एक और बयान में शहबाज गिल साहब फरमाते हैं, कल बगावत और गद्दारी के केस में एक बार फिर इस्लामाबाद की अदालत में पेश हो रहा हूँ। 8 महीने से ये केस भुगत रहा हूँ। ख्वाजा आसिफ साहब ने वो बात कह दी जिस बात का मेरे ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाया गया, लेकिन 24 घंटे गुजरने के बावजूद ख्वाजा साहब पर कोई एक्शन नहीं हुआ, ना एफआईआर कटी, ना गिरफ्तारी हुई। देखिए, एक बात तो बड़ी जाहिर है कि जुल्म की हुकूमत कभी नहीं चल सकती। कहा गया है कि कुफर की हुकूमत तो चल सकती है लेकिन जुल्म की हुकूमत नहीं चल सकती। ये जुल्म कब तक होता रहेगा? मैं कहता हूं कि जहां अगर शहबाज गिल साहब कसूरवार हैं तो फिर सेम कसूरवार तो ख्वाजा आसिफ साहब भी हुए। फिर आखिर उनके ऊपर कुछ ना होते हुए शहबाज गिल के साहब के ऊपर इतने केसेस क्यों? खबरों को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे कि
اس وقت الیکشن سے بھاگنے کے روزانہ کی بیسس پر نئے نئے حربے لائے جا رہے ہیں اور استعمال کیے جا رہے ہیں، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ ابھی تک یعنی تقریباً 55 ڈیز ہو چکے ہیں اسمبلیاں تحلیل ہوئے، یعنی پنجاب کی اور کے پی کی اسمبلیاں تحلیل ہوئے، روزانہ کے حساب سے ایک نیا حربہ، اور کوئی حربہ کامیاب نہیں ہوا۔ کہہ سکتے ہیں کہ 50 سے 55 حربے استعمال ہو چکے ہیں، لیکن حربے فلاپ پہ فلاپ ہوتے جا رہے ہیں۔ نیا حربہ سنیے گا کہ سیکیورٹی اداروں کا موجودہ سیکیورٹی تھریٹس کی بنیاد پر اس وقت الیکشن نہ کروانے کا مشورہ ذرائع نے دے دیا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یعنی سیکیورٹی ادارے بھی ان کے ساتھ سہولت کاری میں بالکل برابر کے شریک ہیں۔ اسی میٹنگ کی ایک دوسرے منٹ میں وہ کہتے ہیں کہ خفیہ اداروں نے متفقہ طور پر الیکشن کروانے کی مخالفت کر دی ہے۔ الیکشن کمشنر صاحب یہ خبر بڑے خوش ہو کر سنا رہے ہیں، یعنی یہ ایک نیا حربہ آیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ حربہ کامیاب ہو جائے گا یا نہیں؟ میرے حساب سے اس وقت ان کا کوئی حربہ چلنے والا ہے نہیں۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن شیڈیول کے بعد بھی انتخابی مہم پر پابندیاں ہیں۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ انتخابی پابندیاں یا جلسے جلوسوں پر پابندیاں صرف ایک ہی پارٹی کے لیے کیوں؟ جبکہ مریم نواز تو روزانہ کے حساب سے اپنے جلسے جلوس کر رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی والے کم ہی صحیح لیکن کر رہے ہیں۔ یعنی پرسوں کی ہی بات ہے کہ پرسوں آصف علی زرداری صاحب نے ساؤتھ پنجاب میں ایک جلسہ کیا۔ کم لوگ صحیح لیکن جلسہ تو کہلائے گا نا۔ اور اس کے بعد جب عمران خان صاحب کا کوئی یا پی ٹی آئی کا کوئی جلسہ جلوس ہوتا ہے تو 144 بھی لگ جاتی ہے اور پابندیاں بھی لگ جاتی ہیں۔ ایک موازنہ مجھے کہیں سے ملا، بڑا بہترین موازنہ ملا، میں نے یہ اپنے ٹویٹر پر بھی شیئر کیا ہے، آپ ضرور دیکھیے گا۔ اس وقت آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ بھٹو مخالف سیاستدان اور عمران مخالف سیاستدان کون کون ہیں۔ اب دیکھیے گا کہ بھٹو مخالف سیاستدان میں آپ کو نیچے فہرست پڑھ کے بتاتا ہوں کہ مفتی محمود اور ان کے بیٹے ہیں مولانا فضل الرحمان جو کہ اس وقت عمران مخالف ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں عبد الولی خان جو کہ بھٹو مخالف تھے، اور ان کے بیٹے ہیں اسود یار ولی خان جو اس وقت عمران مخالف ہیں۔ خواجہ رفیق صاحب بھٹو مخالف تھے، ان کے بیٹے ہیں سعد رفیق صاحب عمران مخالف۔ عبد الصمد اچکزئی جو کہ بھٹو مخالف تھے، اور ان کا بیٹا محمود اچکزئی جو کہ عمران مخالف ہے۔ میاں شریف بھٹو مخالف تھے، بیٹے نواز اور شہباز شریف عمران مخالف ہیں۔ حاکم علی زرداری بھٹو مخالف تھے، بیٹا آصف علی زرداری عمران مخالف ہے۔ ایک اور بیان اسی وقت کا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بھٹو نے مغرب کو للکارا تو امریکہ سے ان کے واپس آتے ہی مفتی محمود نے یعنی مولانا فضل الرحمان کے والد صاحب نے نعرہ لگایا، یہ الیکشن نہیں سلیکشن ہے۔ سیم نعرہ ابھی انہوں نے عمران خان کے لیے لگایا کہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر۔ پھر عبد الولی خان، جاوید ہاشمی، میاں شریف، عبد الصمد اچکزئی، خواجہ رفیق وغیرہ سے مل کر 9 ستارہ تحریک چلائی گئی اور بھٹو کو امریکہ کے راستے سے ہمیشہ کے لیے ہٹا دیا گیا، اور انہی سازشوں کی اولادیں آج عمران خان کے خلاف اکٹھی ہیں۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی پاکستان کے لیے اچھا کرنا چاہے یا اچھا سوچے، ان کے خلاف یہی سب لوگ یعنی روایتی سیاستدان کھڑے ہو جاتے ہیں مل کر ایک جٹ۔ آخر یہ کون سا سسٹم ہے اور یہ کس سسٹم کی نشاندہی ہو رہی ہے؟ ایک خبر آپ کو بتاتا چلوں، جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ اس دن یعنی جس دن پاکستان تحریک انصاف کی ریلی تھی لاہور میں، بلوچستان سے کوئٹہ سے ٹیمیں آئی تھی عمران خان کو گرفتار کرنے 2 کیسز میں، جس حوالے سے اب بلوچستان ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کو ریلیف دے دیا ہے۔ کہتے ہیں کہ بلوچستان ہائی کورٹ عمران خان کے وارنٹ گرفتاری 2 ہفتے کے لیے معطل کر دیے ہیں۔ یہ ایک اچھا ریلیف ہے، لیکن اس ریلیف کے بارے میں بھی اب نون لیگ اپنے پروپیگنڈا چلائے گی کہ یہ عدالتیں ہمیشہ ان کو ریلیف کیوں دے دیتی ہیں، جبکہ کیس میں کچھ نہ بھی ہو تو بھی ان کی خواہشات کے مطابق کسی کو ریلیف نہیں دینا چاہیے۔ ان کی خواہشیں ایسی ہیں، یہ لوگ چاہتے ایسا ہے۔ جاتے جاتے کچھ بیانات شیئر کریں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ کو تھوڑا ہنسانے کی کوشش کریں، کیونکہ بہت سیریس سا ماحول ہو گیا ہے تو تھوڑا ہنس لیتے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی صاحب فرماتے ہیں کہ الیکشن میں پیپلز پارٹی کلین سویپ کرے گی۔ کمال ہے،
पता नहीं किस मुल्क में क्लीन स्वीप करेगी या किस गांव में क्लीन स्वीप करेगी, इसका अंदाज़ा अभी नहीं लगाया गया है। जैसे ही आता है तो आपके साथ शेयर करेंगे। मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि तहरीक इंसाफ के मौजूदा 38 एमपीए टिकट के लिए राब्ते में हैं। अब ये हमारे ऊपर है कि हम इन लोगों को क्या करते हैं, इनको लेते हैं या नहीं। मरियम नवाज का दावा, आपको लगता है ऐसा? क्योंकि हमें तो ये पता है कि मरियम नवाज साहिबा सच कम और झूठ ज्यादा बोलती हैं। तो अब तो कोई सच्ची बात अगर खुदा न खास्ता कर भी दें गलती से, तो हम उसको शायद मानेंगे नहीं। खबरें और भी बहुत सारी हैं। मिलते हैं अगले व्लॉग में कुछ नई खबरों के साथ। क्या देखना और क्या सुनना चाहते हैं हमें अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज को ज़रूर लाइक करें। हमें ट्विटर पर और टिकटॉक पर फॉलो करें ताकि तमाम अपडेट्स आपको बर वक्त मिल सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।